बस हुण तुसीं लगे करा करो, एक बोतल रखो, एक चिप्सां दा पैकेट, एंजॉय करो चीखा। मैं तो जहलम को ज्यादा नहीं छेड़ता आजकल, पता ही आपको, नहीं नाम लेता। अब ये कौन है बे? और कराची का एक मौलवी है तारिक मसूद उसका नाम है, और उमरू अयार वर्गा ओदा मुंह, चंगी जनाब अली कोट किरली वर्गा ओदा कादे। जहलम वाली सरकार भी हरकत में आ जाती है, उनको मौका मिल जाता है। हमें कोई शौक नहीं है तुम्हारे फिरके के मौलवियों की नींदें हराम हुई हैं, उन्हें समझाओ कि मेरे खिलाफ जुमे ना पढ़ाएं। हाय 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 इंजीनियर साहब क्या बात है, सुभान अल्लाह। जहलम वाली सरकार का तस्करा इसलिए कर रहा हूं कि जो शिया रवाफिज हैं वो तो कर ही रहे हैं। हर एक आता है अपनी एक बीच में लुच तल के चला जाता है और कहता मेरा भी फ्राई कर लो बीच, लो। लेकिन जहलम वाली सरकार का कहना है कि मैं अहले सुन्नत वल जमात में से हूं। मेरा तो दावा है कि सुन्नी है ही मैं हूं, बाकी तो टुन्नी है, सुन सुना के सुन्नी टुन्नी। भाई जब आप अहले सुन्नत वल जमात में से हो तो वो अकीदे रखो जो अहले सुन्नत वल जमात के। देखा इन्होंने कैसे चुटकुले रखे हुए हैं लोगों के दिमाग बंद करने के लिए। इंजीनियर अली मिर्जा कहते हैं मेरा दिल नहीं चाहता कि हजरत मुआविया के नाम के साथ रज़ी अल्लाह अन्हु लगाऊं, लेकिन मजबूरी में कहता हूं। कोई बात नहीं, जब आखिरत में चित्रौल लगेंगे तो अल्लाह ताला खुद ही समझ अता फरमा। रुको जरा, सबर करो। अच्छा बताते हैं। तारिक मसूद साहब के लिए जो ये कह रहे हैं ना चित्रौल होगी, इंशाल्लाह मौला अली जो है वो मेरा माथा चूमेंगे कि बेटा तेरे सबर को सलाम है। मैं तो मुआविया इब्न अबी सुफियान पे कुनूत नाज़ला पढ़ता रहा और तू रज़ी अल्लाह अन्हु कहता रहा। सलाम है तेरे सबर को कि तू रज़ी अल्लाह अन्हु कहता रहा, मैं तो कुनूत नाज़ला पढ़ता था, तूने कुनूत नाज़ला नहीं पढ़ी है। वो मुझे चूमेंगे कि तू मेरा सही जानशीन है। हाय मैं सदके जावा। हम तो खुशी से कहते हैं हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। बाज लोगों को अल्लाह की तरफ से तौफीक ही छीन ली जाती है सहाबी के साथ रज़ी अल्लाह अन्हु लगाने की। देखिए तौफीक तो छीनी नहीं है, मैं तो रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहता हूं। मेरा करबला वाला रिसर्च पेपर है, 200 से ज्यादा हदीस है, अक्सर बुखारी मुस्लिम से। उसमें अगर आप का लफ्ज भी लिखा है उसके साथ भी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हमने लिखा है, सिर्फ हजरत मुआविया के नाम के साथ नहीं आपके साथ भी। तो तौफीक तो कोई नहीं। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। तो ये भी रज़ी अल्लाह अन्हु सहाबी के नाम के साथ लगाने की अल्लाह ने आपसे तौफीक अगर छीन ली है तो ये रोने का मकाम है, फख्र करने का मकाम नहीं है। तो सरकार फिर रुक जाओ, हाँ फिर 10 दिन है। मुफ्ती साहब छोटा सा क्लिप देखते हैं, कोई इन्हीं के फिरके का मौलवी काट के इनको दे देता है या कोई मुखालिफ फिरके का काट के दे देता है, क्योंकि इस वक्त तो सारे इकट्ठे हैं मेरे हवाले से। तो ये बेचारे चढ़ दौड़ते हैं, इनको पता नहीं कि ये सारे प्रोपेगेंडे चलते थे बनु उमैया और बनु अब्बास के दौर में, आज नहीं चल सकते। उसकी वजह है कि आप आज प्रोपेगेंडा करेंगे ना तो रात भी नहीं गुजरेगी, हमारे स्टूडेंट्स दर्जनों मेरे क्लिप लगा के ना आपके जो पुराने बुजुर्ग है ना उनका भी कच्चा चट्टा खोल देंगे और आपका भी खोल देंगे कि अली भाई ने तो ये बात ही नहीं की। समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? तो मैंने मुफ्ती साहब को आज भी बकायदा ऑडियो भिजवाई है, पहले भी भिजवाई थी। अच्छा यार इस तरह की हरकतें आप ना करें, हम आपको इस लेवल पे नहीं लाना चाहते कि हम आपसे इस तरीके से गुफ्तगू करें, लेकिन आप बार बार मजबूर कर रहे हैं। मजाक बना रखा है इन लोगों ने। तो ये मैंने बात इस तरीके से की नहीं हुई है, मैंने बकायदा अपने हक में ये बात पेश की थी और हजरत मुआविया के हक में कि देखें अगर हम उनके दौरे मलूकियत में होने वाले अमाल की तरफ देखें तो हमारा दिल नहीं मानता कि उनको रज़ी अल्लाह अन्हु कहें। ठीक है समझिए। और आज के बाद इंजीनियर साहब के क्लिप पूरे सुना करो। इसी तरीके से इन्होंने कुछ देर पहले जो वो कहा कि जी इतने सहाबा जिंदा थे, इंजीनियर जो है वो कोई मौका नहीं जाने देता। सहाबा का मामला बहुत हसास है, बहुत सेंसिटिव है। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। कल जहलम वाली सरकार का एक क्लिप नजर से गुजरा और फरमा रहे थे कि जब हजरत हुसैन को शहीद किया गया तो ये इतने सारे सहाबा कहाँ थे। सुनिया सी असी कोई क्लिप कटिया सी किसी ने, हाँ अद्धा क्लिप कट के भेजा सी। इतने सारे सहाबा कहाँ थे, कोई मौका तंज का छोड़ा नहीं जाता सहाबा कराम पर। ये बेसिकली यही उलमा इस किस्म के फतवे देकर इस किस्म के नौजवानों को मेरे ऊपर चढ़ाते हैं। लोग पूछते हैं कि इन नौजवानों के पीछे कौन है, और भाई पीछे यही लोग हैं। हाँ बिल्कुल, लख लानत तेरे जम्मन पे। नई जनरेशन का जहन खराब किया जा रहा है सहाबा किराम से। क्या बात करते हैं यार। कहते हैं रुको जरा, सबर करो, आगे चल। और भाई मैंने ये बताया कि यार हजारों सहाबा जिंदा थे, ठीक है, उसके बावजूद वाकया करबला हो गया। अच्छा हमने सहाबा किराम को कभी क्रिटिसाइज नहीं किया इस हवाले से कि वो साथ क्यों नहीं गए। वो मैं बता रहा था कि दौर कितना मुबारक था कि हजारों सहाबा जिंदा हो, यानी इतना मुबारक दौर, और औलाद रसूल के साथ ये कुछ हो जाए। इस पॉइंट ऑफ व्यू से बात हो रही थी तो इन्होंने पकड़ के और तरफ लगा दिया। इनका तरीका बर्दाश्त किया है, हालांकि खुद ये डसे हुए हैं, इनके साथ यही कुछ किया जाता है। उस वक्त ये कहते हैं कि ये हमारा क्लिप जो है वो काट के जो है वो लोगों ने चढ़ा दिया। मैं ये नहीं कह रहा था, मैं तो वो कहना चाह रहा था। तासुर है कि आपने मजहब को मजाक बना दिया है, लतीफों वाला दीन बना दिया है, गैर मुताद गुफ्तगू करते हैं और ये सब कुछ करते हैं नाम के लिए। और एक मौलाना साहब को मैं सुन रहा था तो वो कह रहे थे शुगली मौलवी।
क्यों? یہ باتیں زیادہ تر وہ لوگ کرتے ہیں جو شارٹ کلپس دیکھ رہے ہوتے ہیں, جو 1.5-2 گھنٹوں کے بیانات میں سے 1 منٹ کا آدھا منٹ کا کلپ نکال کے وائرل کرتے ہیں. باتیں زیادہ تر وہ لوگ کرتے ہیں جو شارٹ کلپس دیکھ رہے ہوتے ہیں, جو 1.5-2 گھنٹوں کے بیانات میں سے 1 منٹ کا آدھا منٹ کا کلپ نکال کے وائرل کرتے ہیں. ہاں آیا نا داڑ تلے ہوں. میرا 1 سیکنڈ 3 سیکنڈ کا بھی کلپ ہے نا, اس میں سے رزلٹ نکال لیتے ہیں. ہاں, جب آپ کسی کی بات سے 1 منٹ کا یا آدھا منٹ کا صرف لطیفے والا کلپ نکال کے لائیں گے تو پھر ظاہر ہے یہی امیج جائے گا کہ یہ صرف لطیفے ہی سناتے ہیں. پھر انہوں نے مجھے پاگل بھی ڈکلیئر کیا اور اپنے ایک چھوٹو مفتی کے آؤٹ آف کانٹیکسٹ میرے کاٹے ہوئے کلپس کی بنیاد پہ اس نے کہا کہ انجینئر جو ہے وہ پاگل ہے, پہلے کچھ اور کہتا ہے بعد میں کچھ اور کہتا ہے. میں نے جو بھی ارشاد بھٹی کے انٹرویو میں کہا نا کہ میں پہلے سمجھتا تھا کہ یہ آدمی گمراہ ہے اور کچھ تھوڑی سی نالج ہے اس کے پاس, لیکن جب زیادہ سنا تو لگا کہ اس کے اوپر کی کھوپڑی ہے ہی نہیں, دماغ ہی صحیح نہیں ہے اس کا. ہائے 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 ہائے, کتنے تانوں سٹیا تہاڈی چیخاں نکلنیاں چاہیے نے, اے جسٹیفائی نے. آج کیا کہہ رہا ہے, کل بالکل اس کے اپوزٹ کہہ رہا ہے, پرسوں الگ بات کر رہا ہے. ایک دعوے پہ ٹکتا نہیں ہے بھائی. یہ باتیں زیادہ تر وہ لوگ کرتے ہیں جو شارٹ کلپس دیکھ رہے ہوتے ہیں, جو 1.5-2 گھنٹوں کے بیانات میں سے 1 منٹ کا آدھا منٹ کا کلپ نکال کے وائرل کرتے ہیں. بس یہ واسطے میں اینا ہی لفظ آکھاں گا, پرلے درجے دی چبل جے. یعنی وہی بات ہے کہ جی ساڈا کتا کتا تے تہاڈا کتا ٹومی. یہاں انہوں نے اس محاورے کو بھی الٹا کر دیا, انہوں نے کہا ساڈا کتا ٹومی تہاڈا کتا کتا ہی رہے. اور ابھی تو رکو, کلائمیکس ابھی باقی ہے. ایک اور چٹکی کاٹنے کی کوشش کی. یہ تو پھر ہم بھی سوال کریں گے, جب سیدنا عثمان کو شہید کیا گیا تو اتنے سارے صحابہ کہاں تھے؟ تیرے کو بتاتے حضرت عثمان کو شہید کروانے والے بنو امیہ کے گورنر ہیں, بالکل کلیئر کٹ. بخاری اٹھا کے دیکھیں 3111 نمبر حدیث ہے. محمد بن حنفیہ کے سامنے کوئی بندہ گفتگو کر رہا ہوتا ہے کہ جی حضرت علی کا بھی اختلاف تھا حضرت عثمان سے, تو محمد بن حنفیہ جو ہے وہ ڈانٹتے ہیں ان کو, کہتے ہیں میرے باپ نے اگر مخالفت کرنی ہوتی نا عثمان کی تو اس دن کرتا جب عثمان نے رسول اللہ کی تحریر کو واپس کر دیا تھا. پھر وہ روایت بیان کرتے ہیں کہ لوگوں نے شکایت کی حضرت علی کے پاس آ کے, یہ بخاری شریف ہے, اصول کافی نہیں ہے 3111, کہ یہ حضرت عثمان کے جو گورنر ہیں یہ مال غنیمت میں خود برد کرتے ہیں. تو حضرت علی نے حضرت عثمان کو نبی اسلام کی لکھوائی ہوئی تحریر بھیجی اور کہا کہ اپنے گورنر کو حکم دیں کہ رسول اللہ کی وصیت کے مطابق جو ہے نا وہ مال غنیمت میں تقسیم کیا کرو, عوام تم سے ناراض ہے. اور ناراض کس وجہ سے تھے؟ بنو امیہ کے گورنروں کی وجہ سے. ٹھیک ہے, یہ بنو امیہ کے گورنر ہیں جن کی وجہ سے حضرت عثمان شہید ہوئے, وہ اس قسم کی حرکتیں کرتے تھے. تو حضرت عثمان نے وہ تحریر جب دیکھی تو انہوں نے کہا یہ تحریر واپس لے جاؤ, مجھے اس تحریر کی حاجت نہیں ہے. تو محمد بن حنفیہ کہتے ہیں میں تو ایکسپیکٹ کر رہا تھا حضرت علی بڑے سخت غصے میں آئیں گے, تو میں نے جا کے کہا کہ عثمان تو کہہ رہے ہیں مجھے اس کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو حضرت علی نے کہا اچھا اسی تاکچے میں واپس رکھ دو جہاں سے اٹھائی تھی. کوئی ورڈنگ ہی نہیں تھی, یعنی انہوں نے اس چیز کا ریکارڈ کیا. ورنہ آج اگر کوئی یہ بات کرتا تو آپ سوچ سکتے ہیں کیا بات ہوتی. آج پھر مولویوں کو مصیبت پڑ گئی. یہ روایت کے نیچے وہ تشریح کرتے ہیں کہ حضرت عثمان نے کہا میرے پاس فوٹو کاپی موجود ہے, اس لیے آپ یہ نہ بھیجیں. خود پہ دفاع کرنا شروع کر دیا. یہ تو لیٹسٹ نیوز ہے. بلکہ میں نے اپنے جو اکیڈمی کے فون کے اوپر بھائی ہیں ان کو میں نے ریکویسٹ کی کہ ذرا مفتی صاحب کو یہ پوچھیں کہ ان کو کون سا میرا کلپ ملا ہے, ہمیں بھیجا کرنے کے لیے, بجائے اس کے کہ میرے بارے میں کوئی رائے قائم کریں. مجھ سے ایک غلطی ہوئی ہے. پچھلے ہفتے میں نے بیان میں ری ایکشن ریکارڈ کروایا. ہوا یہ تھا کہ میرے سامنے انجینئر علی مرزا صاحب کا ایک کلپ آیا تھا. اس کلپ میں یہ تھا, اس نے کہا تھا کہ حضرت حسین جب شہید ہوئے ہیں تو اتنے سارے صحابہ کہاں تھے, اتنا کلپ تھا. تو مجھے لگا کہ یہ تو صحابہ کی گستاخی ہے کہ آپ صحابہ پہ طنز کر رہے ہو, تو میں نے اس کا جواب دیا. تسی جواب اپلوڈ کر دیو, جلوس کٹ دیو, روم دیو, پٹ دیو, ساڈی جگہ کٹ پہ گئی ہے. تو وہ وہاں سے وضاحت آئی ہے کہ بھائی وہ میں نے ری ایکشن ریکارڈ کروایا تھا. ٹھیک ہے سمجھ گیا. یعنی انجینئر علی مرزا نے یہ بات خود دعویٰ نہیں کی تھی, کسی کا کال نقل کر کے اس پہ ری ایکشن ریکارڈ کروایا. کلپ کاٹنے والے نے یہ خیانت کی ہے کہ اتنی بات نکال لی. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ جی جی جی. تو انجینئر علی مرزا نے رابطہ کیا, انہوں نے بولا, اس نے بولا کہ بھائی یہ ایسا میں نے نہیں دیا, میں نے تو کسی کی بات نقل کی تھی. تو میں نے کہا میں فوراً اس پہ معذرت بھی کرتا ہوں, رجوع بھی ریکارڈ کرواتا ہوں. ہائے ہائے ہائے, 100/100 نمبر نے چھکا مارے آج. مفتی صاحب آپ کے مجھ پہ وہ احسانات ہیں جو قبر تک میرے ساتھ جانے ہیں. بالکل, میں نے آپ کے لیے جیل کی تنہائیوں میں بھی دعائیں کی ہیں, اور میں نے جتنا انٹریکشن ہوا ہے مفتی صاحب کو ایک ٹرو جینٹلمین پایا ہے. مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ کسی کے اخلاص میں کوئی شک نہ ہو لیکن وہ ڈیویٹ ہو جائے, جس طرح کہ میں خوارج کو بھی سمجھتا ہوں کہ مخلص لوگ تھے, حضرت علی کے مخلص ساتھی تھے, لیکن ڈیویٹ کر کے ان کے خلاف میں مجھے کوئی شک نہیں ہے, کوئی منافقت نہیں تھی ان کے اندر, کھل کے سامنے آئے. باقیوں کی طرح نہیں کیا کہ بات تحکیم کے معاملے پہ اور مان لی اور باہر نکل کے اور کر دیا. اس اعتبار سے مخلص لوگ تھے لیکن ڈیویٹڈ تھے.
इसी तरीके से मैं मुफ्ती साहब को भी मुखलिस आदमी समझता हूं, लेकिन मुझसे डील करते हुए आपने बड़ी एहतियात करनी है। तो मैं जो मुसलसल इस तरह के आपके कई क्लिप्स इग्नोर कर रहा हूं सिर्फ इस वजह से कि आपसे एक मोहब्बत प्यार का रिश्ता है, और बेहतर यह कि आप इन मामलात में ना पड़े, ये इलियास घुमन साहब के लिए छोड़ दें, वो जाने और मैं जाने। हाँ भाई, कैसी लगी आगे स्वाद?